समर अब्बास साहब प्रोग्राम एंकर दुनिया न्यूज़ में हमें ज्वाइन किया। समर अब्बास साहब, चूंकि आप इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कवर कर रहे थे, एक तो इसमें खुलासा बताइएगा और फिर दूसरा ये भी बताइएगा कि इसकी टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है। DGISPR की मौजूदगी KP में, आपको लगता है कि क्या कोई पॉलिसी तब्दीली भी है? देखिए, पॉलिसी तो बड़ी वाज़ेह है और आज पेशावर से प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का DGISPR का मकसद तो बड़ा वाज़ेह था कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो इस वक्त मुख्तलिफ दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन चल रहे हैं, ये तो वाज़ेह किया गया कि कोई बड़ा ऑपरेशन इस तरह से नहीं हो रहा, बल्कि सिर्फ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, इंतहाई प्रिसाइज जो ऑपरेशन होते हैं वो किए जा रहे हैं। और ये बताया गया कि यहाँ पे थ्रेट जो है वो बड़ी है पिछले कुछ अरसे में, और इस हवाले से बिल्कुल वाज़ेह किया गया DGISPR की जानिब से। आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद यही था कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को बताया जाना कि इस वक्त जो कार्रवाइयां हो रही है दहशतगर्दी के खिलाफ, ये खैबर पख्तूनख्वा को जो है दहशतगर्दी के नासूर से पाक करना इसका वाहिद मकसद है। और इसमें जो सियासी बयानियां बनाने की कोशिश की जाती है, कुछ सियासी बयानियों के पीछे छुपने की कोशिश की जाती है, उस पर भी उन्होंने वाज़ेह किया कि ऐसी कोई भी जो है सियासी बयानियां उससे नहीं जो है खातिर में लाया जाएगा। एक ही मकसद है, एक ही जो है मिशन है, वो है पाकिस्तान को और बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा को पुरअमन बनाना। और उसके लिए जो है किसी को भी कोई खुश होता है या कोई नाराज होता है, किसी चीज को खातिर में नहीं लाया जाएगा। कोई सियासी बयानियां बनाने की कोशिश करता है, कोई अपने सियासी बयानी के पीछे छुपने की कोशिश करता है, उससे बिल्कुल भी उसकी परवाह नहीं की जाएगी। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की जो सिक्योरिटी है वो मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान की फोरमोस्ट प्रायोरिटी थी, है और रहेगी। और इस हवाले से अफगानिस्तान के बारे में भी बात हुई और हमने भी सवाल पूछा कि वहाँ पे जो एक स्ट्राइक कल हुई है करदम TTP के ठिकानों के ऊपर, वहाँ पे उनके कमांडर नूर वली महसूद के ऊपर, तो उस वाले से भी DGISPR ने उस पर डिनाई तो नहीं किया, लेकिन जी उन्होंने जरूर कहा कि पाकिस्तान ने पहले भी जो पाकिस्तान के मुफाद में था पाकिस्तान ने किया है। अफगानिस्तान के पैराए में हमने बातचीत की, उनको कन्विंस करने की भरपूर कोशिश की। पाकिस्तान ने तमाम डिप्लोमेटिक चैनल्स के ऊपर मल्टीलैटरल भी और पाकिस्तान ने जो है वो बाहमी जो है उस पर भी पाकिस्तान ने फोरम से बात की, लेकिन वहाँ पर कोई भी रिस्पांस वहाँ से नहीं आया हाथिर हा किस्म का के दहशतगर्दी के वाले से जो वहाँ से फैसिलिटेशन होती है, जो वहाँ से सहूलतकारी होती है, उसमें किसी किस्म की रुकावट डालने के लिए तो पाकिस्तान ने अपने अवाम के मुफाद में, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को या किसी और मुल्क को खुश नहीं करना, किसी और मुल्क ने पाकिस्तान के अवाम की सिक्योरिटी गारंटी नहीं करनी। पाकिस्तानी अफवाज ने, पाकिस्तानी अवाम ने खुद पाकिस्तान की सिक्योरिटी को गारंटी करना है, सेफ गार्ड करना है। तो उसके लिए पाकिस्तान ने पहले भी जो किया है, पाकिस्तान आज जो कर रहा है, पाकिस्तान आइंदा भी करेगा। सिर्फ पाकिस्तान के मुफाद में किसी और मुल्क के मुफाद को या किसी और मुल्क की अपीजमेंट को नहीं देखा जाएगा। तो ये बड़ी ही एक क्लियर स्टेटमेंट थी, बड़ी क्लियर पॉलिसी थी कि ये जो आजकल बयान दिए जाते हैं कि अफगानिस्तान के अवाम से बात की जाए, अफगानियों से बात की जाए, किस तरह से पाकिस्तान के अंदर अमन लाना है, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर अमन जो है वो पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी अफवाज जो है वो खुद अमन लेकर आएंगे, किसी और मुल्क से जो है वो उसका रास्ता नहीं आएगा। और जो फैसिलिटेशन जहाँ पे उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बात की, जहाँ पे जो होती है, उन्होंने कहा कि 3 चॉइसेस हैं। वो लोग जो फैसिलिटेशन कर रहे हैं दहशतगर्दों की, उनके पास 3 चॉइसेस हैं। चॉइस नंबर 1 ये बताई गई है कि एक तो वो उनके खिलाफ जो है वो खुद ही उठ खड़े हों, जो बंदा कहीं पे सहूलतकारी कर रहा है किसी मजबूरी की वजह से या अपने शौक से। दूसरा यह है कि वो हमारी अफवाज पाकिस्तान जो है वो उनको इंफॉर्मेशन दे, उनका साथ दे इस जो है वो टेररिज्म के या फिर जो दहशतगर्द हैं उनके खिलाफ कार्रवाई के लिए। अगर नहीं करता कोई तो फिर उससे सहूलतकार समझा जाएगा दहशतगर्दों का और उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो ये जो है आज का तमाम जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसका जो खुलासा था कि किस तरह से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो एक खास बयानिए के तहत, एक खास सियासी मकसद के तहत जो है दहशतगर्दी के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों को, दहशतगर्दी के खिलाफ होने वाले ऑपरेशंस को मुतनाज़ बनाने की जो कोशिशें हो रही है, उस हवाले से अवाम को बताना था कि ये खैबर पख्तूनख्वा की सिक्योरिटी के लिए, यहाँ के अवाम और यहाँ के जो यहाँ की जो पुलिस है उसकी सेफ्टी के लिए सब कुछ हो रहा है। और काफी डिटेल बात हुई, अफगानिस्तान के बॉर्डर के वाले से बात हुई कि किस तरह से वहाँ पे एक जो प्रोपेगेंडा होता है कि वहाँ के लोग कैसे अंदर आते हैं, तो उस पर भी बड़ी डिटेल DGISPR ने बताया कि इतना बड़ा बॉर्डर है 2900 किलोमीटर से ज्यादा का, इसकी सिक्योरिटी जो है उसकी कोशिश तो की जाती है, लेकिन दुनिया भर में बॉर्डर्स को दोनों तरफ से गार्ड किया जाता है। एक तरफ के जो मुल्क की सिक्योरिटी है वो भी बॉर्डर को गार्ड करती है, दूसरे मुल्क की तरफ से भी गार्ड किया जाता है, लेकिन अफगानिस्तान की साइड पे अनफॉर्चुनेटली वहाँ से बजाय इसके कि सिक्योरिटी दी जाए, बॉर्डर को गार्ड किया जाए, वहाँ से सहूलतकारी की जाती है दहशतगर्दों को पाकिस्तान की तरफ भेजने की, मुख्तलिफ नार्कोस जो है उनको पाकिस्तान के अंदर भेजने की जो है वो कोशिश की जाती है, उनकी फैसिलिटेशन होती है। तो इस पर भी बड़ी देर बातचीत की गई है, लेकिन एक चीज जो है वो वाज़ेह की गई है कि किसी भी तरह के बयानियां बनाने की कोशिश की जाए, किसी भी तरह के जो हरबे इख्तियार किए जाए इन ऑपरेशंस को मुतनाज़ बनाने के हवाले से, या जो कोई अपनी सियासी गिमिक्स करना चाह रहा है
نام تو نہیں لیا, واضح اشارہ تو نہیں کیا, لیکن جو ہے ایک جسٹ ایک پاسنگ کامنٹ تھا, ایک اشارہ تھا کہ یہ جو آج کل عمران خان کے بارے میں کہا جاتا ہے, تحریک انصاف کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جہاں پہ تبدیلی جو ہے علی امین جناح پور کو اس لیے ہٹایا گیا کہ وہ آپریشنز میں جو ہے یہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ کو فیسیلیٹیٹ کر رہے تھے. تو انہوں نے کہا جی ایسے کسی سیاسی گیمک کو جو ہے وہ بالکل بھی خاطر میں نہیں لایا جائے گا. جو آپریشنز ہیں دہشت گردی کے خلاف جس طرح سے وہ چل رہے تھے وہ چل رہے ہیں اور آئندہ بھی چلتے رہیں گے, لیکن آپریشنز کے حوالے سے بالکل واضح کیا گیا ہے کہ کوئی میجر بڑا آپریشن اس طرح سے نہیں ہو رہا. انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز, انتہائی پریسائز آپریشنز ہیں جو کہ انٹیلیجنس جو ہے پہلے فراہم کی جاتی ہے اور صرف جو ہے ٹارگیٹڈ کارروائی وہاں پہ کی جاتی ہے جہاں پہ انفارمیشن ہوتی ہے دہشت گردوں کے موجود ہونے کی. تو اس بارے سے بھی بڑی ڈیٹیل جو ہے وہ پالیسی جو ہے وہ آج واضح کی گئی ہے ادارے کی جانب سے. یقینی طور پر کافی کلیئر سٹانس تھا اور انہوں نے پریسائز جو آپریشنز ہیں ان کے بارے میں بھی بتایا ہے. ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. طارق رشید صاحب, اگر ہم دیکھیں تو یہ ساری صورتحال میں عوامی اعتماد کو بحال کرنا بڑا ضروری ہے, وہ کیسے کیا جا سکتا ہے اور ایسی صورتحال میں جہاں پر خاص طور پر ان علاقوں میں جہاں پر دہشت گردی بہت زیادہ ہے؟ دیکھیں, یہ عوامی جو اعتماد ہے اسی کو بحال کرنے کے لیے عوام کو کانفیڈنس میں لینے کے لیے پریس کانفرنس کی گئی تاکہ اس میں تمام چیزیں بتائی جائیں کہ اس وقت پاکستان کو جو خطرات درپیش ہیں اس کے لیے جو نیشنل ایکشن پلان بنایا گیا وہ کون سے ادارے کر رہے ہیں اور کون سے ادارے نہیں کر رہے. اور جہاں تک عوام کو اعتماد میں لے کے اس دہشت گردی کے خلاف انہیں آن بورڈ کیا جائے تو اس میں میرا یہ خیال ہے کہ جو لوکل ہیں, خاص طور پہ دیکھیں یہ جو دہشت گردی کی کارروائیاں خاص طور پہ KPK میں ہو رہی ہیں, یہ جو 7 پہلے فاٹا کے علاقے تھے اب 7 وہ ڈسٹرکٹس بن گئے ہیں, باجور, مومند, خیبر, ارغزئی, کرم, نارتھ و ساؤتھ وزیرستان. اب دیکھیں زیادہ تک یہ ہو رہی ہیں اور یہ پاکستان علاقے جو ہیں افغانستان کے بارڈر کے ساتھ ہیں اور میں خود اس علاقے میں سروس کر چکا ہوں. ہمارا ایگزیکٹ بارڈر 2640 کلومیٹر ہے اور یہ پورس بارڈر ہے, اس میں فینس لگی ہوئی ہے, بٹ دیکھیں چپے چپے کو آپ گارڈ نہیں کر سکتے. اور پھر جب یہ نیکسس جس کو انہوں نے ہائٹ لائٹ کیا, کرائم کا نیکسس جس میں سمگلرز ہیں, ڈرگ ٹریفکرز ہیں اور سمگلنگ گاڑیوں کی کرتے ہیں, سگریٹس کی کرتے ہیں, پیٹرول کی کرتے ہیں, یہ نیکسس ہمیں توڑنا ہوگا. اور پھر انہوں نے ہائٹ لائٹ یہ کیا کہ جو ٹیررسٹ پکڑے جاتے ہیں ان کو KPK کی عدالتیں سزا نہیں دے رہی. اب دیکھیں سب سے زیادہ جو واقعات ہیں وہ ہو رہے ہیں KPK اور بلوچستان میں, اور سب سے کم کنوکشن ریٹ ہے بلوچستان اور KPK میں. اب میں اسٹیٹسٹکس دیکھ رہا تھا, پنجاب میں 70 سے 80% کنوکشن ریٹ ہے اور صوبہ سندھ میں 55 سے 60% ہے, اور یہاں جو KPK میں صرف مشکل سے 20 سے 25% کنوکشن ریٹ ہے, اور بلوچستان میں تو آوے کا آوے بگڑا ہوا ہے, ٹوٹل 6% کنوکشن ریٹ ہے. اب اتنے بڑے وہاں واقعات ہو رہے ہیں, کیوں ان کو کنوکٹ نہیں کر رہے؟ ہمارے یہ سینئر عدالتیں ان کو اس بات کا نوٹس لینا چاہیے اور اس قسم کے جو کیسز ہیں ان کو دنوں میں ان پہ اپنے ججمنٹ دینی چاہیے اور حکومت کو ان کو ایگزیکیوٹ کرنا چاہیے. میرا خیال ہے اب وقت آ گیا ہے کہ تمام افغانی ریفیوجیز کو واپس جانا ہوگا. ہم نے ان کی بہت مہمان نوازی کی اور انہوں نے ہماری اس چیز کی قدر نہیں کی. اب وہاں پہ ان کی اپنی جو حکومت ہے یہ واپس جائیں, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. اور جو سہولت کار اگر کسی قسم کے ان کو کر رہے ہیں, انہیں KPK کی اور بلوچستان کی حکومت کو چاہیے کہ انہیں کانفیڈنس ملے, انہیں مدد کریں, جیسے 3 آپشنز بتائی گئی اس کانفرنس میں. اور اگر وہ بات نہیں مانتے, لاتوں کے بھوت ہیں تو باتوں سے نہیں مانیں گے, ہمیں انہیں لاتیں چلانی چاہیے, انہیں بھی وہی سزائیں دیں جو آپ ٹیررسٹ کو دیتے ہیں. پھر دیکھیں کتنی بڑی بات انہوں نے بتائی کہ مدارس کو ابھی تک رجسٹر نہیں کیا. میں جب خود آپریشنل کمانڈر تھا, سینئر آفیسر تھا بلوچستان میں 2007 میں, اس وقت بھی مدارس کو رجسٹر کرنے کی کوشش کی. اور آج بھی دیکھیں ہم 2025 میں بات کر رہے ہیں, ہماری جو منسٹری آف ایجوکیشن اینڈ پروفیشنل ٹریننگ ہے اور اس کے انڈر جو DG ہے ریلیجیس ایجوکیشن کے, وہ رجسٹر ہی نہیں کر سک رہے. تو دیکھیں یہ بڑے ہماری قسم کا بڑے میجر اس میں ہماری فالٹ لائنز ہیں, انہیں ہمیں ایڈریس کرنا چاہیے. اور یہ جو ناسور ہے دہشت گردی کا, جب تک عوام فوج کے ساتھ حکومت کے ساتھ نہیں ملیں گے اس کا خاتمہ بہت مشکل ہوگا. تو انشاءاللہ جیسے DG SPR صاحب نے تمام چیزوں کو عوام کو بتایا, اس میں عوام کا اعتماد بحال ہوگا اور انشاءاللہ عوام کی طاقت سے اور پاکستانی افواج جو عوام کی ترجمان ہے, اس کی جو لگن, جذبہ شہادت اور ملک سے محبت کی وجہ سے انشاءاللہ ہم اس ناسور کو جلد اپنے ملک سے اکھاڑ باہر کریں گے.